बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, आज मंसरा में मुस्लिम लीग नून का जलसा था। उस जलसे में अगर नवाज शरीफ को रंगे हाथ पकड़ा गया है कहा जाए तो मेरे ख्याल में बेजा नहीं होगा। आज उनका मायूस कुन खिताब था और वो खुद भी बहुत ज़्यादा मायूस थे। वजह क्या बनी है और फिर मरियम नवाज क्या दावे कर रही थी और कैसे अवाम को बेवकूफ़ बना रही थी और जलसा कैसा था, क्या बहुत बड़ा जलसा था, क्राउड कैसा था, इस पर भी बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। उसके साथ-साथ नाज़रीन, अचानक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों ने अचानक कुरान पर हल्फ लेना शुरू किया है। वजह क्या बनी है और कैसे हल्फ का आगाज़ हो चुका है, आगे क्या होने वाला है, ये भी आप लोगों को बताएँगे। उसके अलावा मोहसिन नकवी को निगरान वज़ीर आला पंजाब को एक बहुत बड़े ओहदे पर फ़ाइज़ करने के लिए प्लानिंग बिल्कुल तैयार हो चुकी है। और उसके अलावा ईरान और पाकिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से भी एक बड़ी अपडेट सामने आ चुकी है। वो भी आप लोगों को बताएँगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुँचाना चाहते हैं, वो बर वक़्त आप तक पहुँच सके। और अगर आप लोग हमारे वीडियो को लाइक या फिर शेयर कर लेते हैं, तो उससे यकीनन हमारी हौसला अफ़ज़ाई हो जाती है और हम मज़ीद रिसर्च करके अच्छे प्रोग्राम्स बर वक़्त आप तक पहुँचाने की पूरी कोशिश करते हैं। हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो करना न भूलिए। नाज़रीन, आज मंसरा में मुस्लिम लीग नून का जलसा था और काफ़ी जलसे वो मुलतवी कर चुके हैं और कई जलसे मनसूख हो चुके हैं, क्योंकि अब तो वक़्त भी नहीं रहा, अब तो वो टाइम भी नहीं है। जितने दावे मुस्लिम लीग नून कर चुकी थी, उस हिसाब से जलसे करने में तो कामयाब नहीं हो रही है। आज मंसरा में जलसा था, उसमें कायदे मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ ने बाकायदा खिताब किया, मरियम नवाज ने भी खिताब किया और आज उस खिताब के दौरान जो है एक बार फिर नवाज शरीफ बेनकाब हो चुका है। वो रंगे हाथ पकड़े जा चुके हैं। जिस तरह वो लंदन में बैठकर कहते थे कि मुझे इक़्तिदार से निकालने वालों में कोई तकरीबन 17 जो हैं वो लोग शामिल हैं, जिनका किरदार है मुझे इक़्तिदार से बाहर निकालने में। जिसमें वो साबिक के चीफ जस्टिस साकिब निसार का नाम लेते थे, उसके बाद अज़मत सईद का नाम लेते थे, जस्टिस खोसा का नाम लेते थे। यूँ कई वो चीफ जस्टिस साहिबान का भी नाम लेते थे कि मुझे इक़्तिदार में निकालने में इनका हाथ है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि पनामा में एक प्लानिंग के साथ उनको इक़्तिदार से निकाला गया था। ख़ैर, ये इनका नाम ज़रूर वो लेते थे, लेकिन उसके साथ-साथ वो कहते थे कि साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और साबिक डीजीआईएसआई फैज़ हमीद, वो उस पूरी गेम के सरगना करार देते थे और उन पर शदीद तनकीद का निशाना बनाते थे और उनका कहते थे कि जब तक इनका एहतसाब नहीं होगा, पाकिस्तान आगे किसी सूरत नहीं बढ़ सकता है। लेकिन देखें, लंदन प्लान और फिर जो बाकायदा एक मनसूबबंदी के तहत इक़्तिदार में लाने के लिए जो डील हो चुकी है, उसके तहत तब से लेकर आप आज तक नवाज शरीफ बिल्कुल खामोश है और बिलख़ुसूस साबिक आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा और साबिक डीजीआईएसआई फैज़ हमीद पर वो तनकीद करने से थोड़े खुद को कतराते हुए साइड किनारा इख्तियार कर चुके हैं और एस्टेब्लिशमेंट की तो बात ही नहीं करते हैं, जो पूरे सिस्टम को इस वक़्त हाईजैक करके बैठी हुई है, उसके खिलाफ तो बात करने के लिए नवाज शरीफ बिल्कुल तैयार नहीं है। पहले नवाज शरीफ बहुत इनकलाबी बन चुके थे, लेकिन अब जो हैं वो एक अजीब-व-गरीब तरीके से एस्टेब्लिशमेंट ने उसके हाथ-पाँव सारे बाँध चुकी है। और नाज़रीन, आज ये जब मंसूरा में उनका जलसा था, तो वो जलसे से खिताब करने के लिए पहुँच गए, तो उन्होंने कहा कि मुझे जजों ने निकाला है इक़्तिदार से, 5 जजों ने निकाला, अगर नहीं निकालते तो पाकिस्तान आज कहाँ से कहाँ पहुँच चुका होता। लेकिन वो जजों की तो बात उन्होंने की, लेकिन मजाल है उन्होंने मामूली भी ज़िक्र किया हो, कंवर जावेद बाजवा का, उन्होंने मामूली भी ज़िक्र किया हो, मजाल है कि वो साबिक डीजीआईएसआई फैज़ हमीद का या फिर एस्टेब्लिशमेंट के किरदार के ऊपर बात की हो, मजाल है, बिल्कुल नहीं। उसकी वजह ये है कि पूरे सिस्टम को मैनेज किया जा रहा है नवाज शरीफ के लिए। पूरे उसके एतमाद से ज़्यादा काम एस्टेब्लिशमेंट कर रही है। मुस्लिम लीग आराम से बैठी हुई है, जलसे भी बहुत कम कर रही है और तमाम चीज़ें एस्टेब्लिशमेंट मैनेज कर रही है। मुस्लिम लीग नून जलसों में खर्चा करना भी नहीं चाहती है, तो बिल्कुल इस वक़्त खामोश व तमाशाई बनी हुई है मुस्लिम लीग नून और एस्टेब्लिशमेंट तमाम चीज़ें मैनेज कर रही है मुस्लिम लीग नून के लिए। तो अब वो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग कहाँ गई? जो चीख-चीख कर कहा जा रहा था कि भई इमरान खान को पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के ज़रिए इक़्तिदार में लाया गया है। अगर उनको इक़्तिदार में लाया गया था, उस वक़्त चीख-पुकार आप कर रहे थे, आईन और कानून और फिर जमहूरियत की पामाली सब आपको याद आ रही थी, तो अभी कहाँ गई भई? खामोश क्यों हैं? अच्छा, मरियम नवाज़ दरमियान में खिताब में कह रही है, बहुत से लोगों ने कहा कि नवाज़ शरीफ को आप पंजाब के किसी हल्के से इलेक्शन में हिस्सा ले लें। नवाज़ शरीफ ने कहा कि पूरा पाकिस्तान मेरे जिगर का टुकड़ा है, लेकिन मैं इलेक्शन लड़ूँगा तो मनसरे से लड़ूँगा। अब ऐसी बातें करके अवाम को बेवकूफ़ बनाने वाली बात है। आप देखें, ज़ाहिर है मनसेरा में वहाँ
آلریڈی وہ حلقہ تھوڑا مسلم لیگ نون کے لیے زیادہ پختہ تھا، تو مضبوط سپیس نظر آ رہی تھی، تو اس لیے وہ الیکشن میں وہاں سے حصہ لینے کا انہوں نے پروگرام بنایا ہے۔ ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی منصرے کے لوگوں سے بے پناہ محبت کی وجہ سے وہ وہاں سے حصہ لینے میں انہوں نے کوئی پلاننگ کی ہے، بلکہ وہ حلقہ تھوڑا مسلم لیگ نون کے لیے ایزی تھا سیٹ نکالنے کے لیے، اس لیے اس حلقے کا انہوں نے انتخاب کیا۔ اور دوسرا، آنے والے دنوں میں کسی طریقے سے وہ خیبر پختونخوا میں حکومت کا حصہ بن سکے، وہ اس لیے ساری یہ پلاننگ کی جا رہی ہے۔ تو میرے خیال میں یہ عوام کو بیوقوف بنانا چھوڑنا چاہیے۔ اچھا، آج باقاعدہ ایک تحریک انصاف کے امیدوار کی جانب سے، پی ٹی آئی امیدوار سلمان اکرم راجہ کی جانب سے باقاعدہ قرآن پر آج حلف انہوں نے اٹھایا ہے۔ اچھا، حلف اٹھانے کی وجہ یہ بنی ہے کہ ایک بڑی افواہ گردش کر رہی ہے، افواہ نہیں بلکہ ایک حقیقت ہے کہ جو ہی الیکشن کے بعد جتنے بھی آزاد امیدوار کی حیثیت سے تحریک انصاف کے امیدوار جیتیں گے الیکشن میں، ان کو دونس دھمکی ہراساں کر کے، ڈرا دھمکا کے، لالچ دے کر ان کو پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون اور پھر استحکام پاکستان پارٹی میں ان کو شامل کیا جا سکتا ہے۔ یہ پلان کا حصہ ہے۔ اس حوالے سے ہم پہلے بھی خبر آپ لوگوں تک پہنچا چکے ہیں۔ تو اس پلان کے تحت لوگوں کو، ان کو امیدواروں کو مسلم تحریک انصاف کے توڑنے کا یہ جو خوف ہے تحریک انصاف کے اندر کہ ہمارے امیدواروں کو توڑنے کی پلاننگ ہو چکی ہے، اس کی وجہ سے باقاعدہ سلمان اکرم رضا نے قرآن پر حلف لیتے ہوئے کہا ہے کہ سب سے پہلے میں خود قرآن پر حلف لیتا ہوں کہ منتخب ہونے کے بعد ہم ایوان میں پی ٹی آئی کی پارلیمانی پارٹی ہوں گے، اور منتخب ہونے پر پی ٹی آئی اور بانی پی ٹی آئی سے کا وفادار رہوں گا، پارلیمنٹ کے اندر بھی پی ٹی آئی کے پارلیمانی پارٹی کا ممبر رہوں گا، تصور بھی نہیں کر سکتا کہ میں پی ٹی آئی یا بانی پی ٹی آئی سے غداری کر لوں گا۔ اب یہ جو حلف انہوں نے اٹھایا ہے، اس حلف کو اٹھانے کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ افواہ جو گردش کر رہی ہے کہ آزاد امیدوار منتخب ہونے کے بعد وہ مسلم لیگ نون یا پیپلز پارٹی یا کسی اور جماعت کی طرف استحکام پاکستان پارٹی میں ان کو زبردستی شامل کیا جائے گا، تو انہوں نے کہا کہ میں حلف اٹھاتا ہوں کہ ہم کسی صورت بانی پی ٹی آئی سے ہم غداری نہیں کریں گے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر غداری ہم سے ہو جاتی ہے تو ہم خدا کے سامنے مجرم ہیں، اور انہوں نے پھر ڈیمانڈ یہ بھی کیا ہے کہ تحریک انصاف کے تمام امیدواروں سے باقاعدہ قرآن پر حلف لینا چاہیے تاکہ ان کو روکا جائے، ٹوکا جائے اور ان کو پابند بنایا جا سکے۔ تو یہ باقاعدہ ایک پلاننگ پہ کام ابھی جاری ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ آنے والے دنوں میں کیسے تحریک انصاف اس پہ کام کر رہی ہے۔ امیدواروں کے ٹکٹوں کے معاملے پر جو بھی انتخابی نشان تحریک انصاف کے امیدواروں کو ملا ہے، بڑے زبردست پلاننگ کے ساتھ جو ہیں وہ اس وقت اس کی باقاعدہ تشہیر کر رہے ہیں تاکہ ان کے ووٹروں کو کنفیوژن پیدا نہ ہو سکے۔ اچھا، ایک اور بڑی خبر نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کے حوالے سے سامنے آ چکی ہے کہ ظاہر ہے نگراں سیٹ اپ 8 فروری کے ختم ہوتے ہی نقوی صاحب تو غائب ہو سکتے ہیں، پھر وہ جو سیٹ اپ ہے اس کا پورا چیپٹر کلوز، لیکن یہ باقاعدہ تفصیلات سامنے آ چکی ہے کہ محسن نقوی صاحب پنجاب کے نگراں وزیر اعلیٰ بھی ہیں اور جنہیں بورڈ آف گورنر میں گورنرز میں باقاعدہ شامل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق بورڈ آف گورنرز میں باقاعدہ وزیر اعظم کو 2 نامزدگیاں ہوتی ہیں، ایک مصطفیٰ رمدے ہیں اور دوسرے اب محسن نقوی کا نام شامل کیا گیا ہے، اور پاکستان کرکٹ بورڈ کے انتخابات میں بورڈ آف گورننس میں سے ہی چیئرمین منتخب کیا جائے گا۔ باقاعدہ صحافیوں نے ان سے سوال بھی کیا تھا کہ بھائی آپ جو ہیں باقاعدہ چیئرمین پی سی بی لگایا جا رہا ہے، ایسا کہا جا رہا ہے، اس پر انہوں نے مسکراتے ہوئے ان کا سر ہلا کر وہ آگے بڑھ گئے، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کو باقاعدہ اس وقت بورڈ آف گورننس کے اس میں فائز کرنے کا باقاعدہ پلان جو ہے وہ ترتیب دیا جا چکا ہے۔ اور ایک اور بڑی خبر سامنے آ چکی ہے ناظرین کی کہ ایران کے وزیر خارجہ نے پاکستان آنے کا رواں ہفتے باقاعدہ وہ رواں ہفتے میں دونوں سفیروں کو واپس بھیجنے کا اتفاق ہوا ہے کہ وہ ایران کا سفیر پاکستان آئے گا، پاکستان کا سفیر جو ہے وہ ایران چلا جائے گا، باقاعدہ یہ کنفرم ہو چکا ہے، اور ایرانی جو وزیر خارجہ ہیں وہ بہت جلد باقاعدہ پاکستان آنے کا بھی انہوں نے کہا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے جاری اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ پاکستان اور ایران دونوں ممالک کے وزرائے خارجہ کے ملاقات کے بعد اس بات پر اتفاق کیا گیا ہے کہ اسلام آباد اور تہران کے سفیر 26 جنوری سے دوبارہ اپنی ذمہ داریاں سنبھالیں گے، اور دفتر خارجہ کے ترجمان نے یہ بیان جاری کیا ہے کہ نگراں وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی کی دعوت پر ایرانی وزیر خارجہ حسین عامر جو ہیں 29 جنوری کو پاکستان کا دورہ کریں گے۔ تو خدا کا لاکھ لاکھ شکر
दो मुस्लिम ममालिक के दरमियान जो एक हालात कशीदा हो चुके थे, वो हालात दोबारा कंट्रोल होने जा रहे हैं। इसी के साथ अपने मेज़बान आकिल हुसैन को दीजिए इजाज़त, अल्लाह निगहबान।